बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कहते हैं कि नाश्ता हमारी अच्छी सेहत के लिए बहुत ज़रूरी है। ताहम कई लोग नाश्ता करने की बजाय सीधा दिन में खाना खाने को अहमियत देते हैं, जिससे कई अफराद का मुकम्मल दिन जिस्मानी तौर पर सुस्त रवि से गुजरता है। दुनिया भर के डॉक्टरों का मानना है कि नाश्ता हमारी जिस्मानी सेहत के लिए बेहद ज़रूरी है और वो अफराद जो नाश्ता नहीं करते वो बढ़ती उम्र के साथ कई अक़साम के मर्ज में मुब्तला हो सकते हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि ऐसी बहुत सी ग़िज़ाएं हैं जिन्हें निहार मुँह खाना सेहत के लिए नुकसानदेह साबित हो सकता है। यहाँ ऐसी ग़िज़ाओं की फहरिस्त तरतीब दी गई है कि सुबह उठने के बाद निहार मुँह कौन सी ग़िज़ाएं खानी चाहिए और किन से परहेज करना चाहिए। सबसे पहले हम बात करेंगे उन ग़िज़ाओं की जिन्हें निहार मुँह नहीं खाना चाहिए। लेकिन इससे पहले अगर अभी तक आप हमारे इस फैमिली चैनल का हिस्सा नहीं बने तो हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन ज़रूर दबा दें। इससे आपको हमारी हर वीडियो फ़ौरन मिल जाएगी। पेस्ट्री या केक वगैरह का खाना। निहार मुँह पेस्ट्री और केक जैसी ग़िज़ाओं से परहेज करना चाहिए जो कि खमीर वगैरह से तैयार की जाती हैं, क्योंकि ये ग़िज़ाएं निहार मुँह पेट के लिए ठीक नहीं और इनसे मैदे और आंतों में तकलीफ़ और गैस के मसाइल पेश आ सकते हैं। इसके अलावा मिठाई। सुबह उठते ही खाली पेट में मीठा खाना पित्ते के लिए नुकसानदेह है। ऐसा करने से शुगर का खतरा भी बढ़ जाता है। निहार मुँह टॉफ़ी या मिठाइयाँ खाना शुगर का खतरा ज़्यादा बढ़ा देते हैं। दरअसल मीठा इंसुलिन की सतह को बढ़ा देता है, जिसके नतीजे में लबलबे पर बोझ में इजाफा हो जाता है, जो बाद में शुगर की वजह भी बन सकता है। दही वैसे तो बेशुमार फ़वाइद से भरपूर है और बचपन से हमें यही सिखाया जाता है, पढ़ाया जाता है और बताया जाता है कि खाली पेट दही खाने का ये फ़ायदा होगा, वो फ़ायदा होगा वगैरह। लेकिन यूरोपियन माहिरीन ने एक नई तहकीक सामने लाई है जो कि काफ़ी हैरान कुन है और आप उसके मुतल्लिक एक बार ज़रूर जानना चाहेंगे। दही के वो फ़वाइद जो हमें बचपन से बताए जाते हैं और जिनको हज़ारों लोग बारहा आजमा चुके हैं और मुतअद्दिद फ़वाइद भी हासिल कर चुके हैं, वो इंशाल्लाह आपको फिर कभी बताएंगे। लेकिन उससे पहले आपको यूरोपियन माहिरीन की ये तहकीक एक बार ज़रूर जान लेनी चाहिए, जिसका चर्चा आजकल हमारे पाकिस्तानी डॉक्टर्स भी कर रहे हैं और उम्मीद जाहिर की जा रही है कि दही खाने का ये तरीका ज़्यादा बेहतर और फ़ायदेमंद है। यूरोपीय माहिरीन का कहना है कि अगर निहार मुँह दही खाया जाए तो पेट में हाइड्रोक्लोरिक एसिड पैदा हो सकता है, जो आपके पेट में मौजूद लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया को ख़त्म कर देता है, जो कि आपके जिस्म के लिए फ़ायदेमंद है। इसलिए खाली पेट दही खाना फ़ायदेमंद नहीं बल्कि नुकसानदेह है। हाँ, ऐसा मुमकिन है कि आप पहले नाश्ता करें और नाश्ता के आखिर में चंद चम्मच या जितना मुमकिन हो दही खा लें, या फिर नाश्ता करके 2 घंटे के अंदर अंदर दही खा लें। वो आपको निहार मुँह दही खाने से ज़्यादा फ़ायदा देगा। इस तहकीक पर इंशाल्लाह तहकीक करके आपको बताएंगे कि हमारे देसी माहिरीन और देही इलाकों के बड़े जैसा कि नाना नानी, दादा दादी वगैरह अपने आजमूदा टोटकों के हवाले से क्या कहते हैं। इसी तरह अमरूद में खाम रेशा मौजूद होता है, जिसके निहार मुँह खाए जाने से बलगम की झिल्ली मुतासर होती है, इसलिए इसे खाली पेट खाने का इंतखाब दुरुस्त नहीं। टमाटर में टैनिक एसिड की मिकदार काफ़ी ज़्यादा होती है, जिसे निहार मुँह खाया जाए तो मैदे में तेज़ाबियत का खतरा बढ़ जाता है और इस तेज़ाबियत से गैस्ट्रिक अल्सर भी हो सकता है। खीरा या दीगर हरी सब्जियाँ। कच्ची सब्जियों में अमीनो एसिड ज़्यादा मिकदार में मौजूद होता है, जो खाली मैदे के लिए बेहद नुकसानदेह है। इन सब्जियों को निहार मुँह खाया जाए तो सीने में जलन और पेट दर्द के मसाइल का सामना करना पड़ सकता है। इसी तरह केला। खाली मैदे पर केला खाने से जिस्म में मैग्नीशियम की मिकदार बढ़ सकती है, जो कि खून में शामिल होकर दिल के लिए बेहद नुकसानदेह साबित हो सकता है। लेकिन माहिरीन का यही कहना है कि जिस्म में मैग्नीशियम की मिकदार नुकसानदेह तब होती है जब आप एक ही दिन में 400 तक केले खा लें, और मेरे ख्याल में ऐसा शख्स शायद ही दुनिया में कोई हो जो एक वक्त में 400 केले खा जाए। लेकिन फिर भी एहतियात करें और खाली पेट केले खाने से इज्तनाब बरतें। मिसालें। सुबह खाली पेट में मिसालेदार खाना खाने से पेट की जलन के मसाइल का सामना करना पड़ सकता है। इसके अलावा मिसालेदार खाने हजमी निज़ाम में कई अक़साम के मसाइल भी पैदा कर सकते हैं। इसी तरह कोल्ड ड्रिंक्स।
خالی معدے پر کولڈ ڈرنک کا استعمال پیٹ تک پہنچنے والے خون کی رفتار کو ہلکا کر دیتا ہے، جس کے باعث کھانے کو ہضم ہونے میں وقت لگتا ہے اور دیگر مسائل کا خطرہ بڑھ سکتا ہے۔ ترش پھل۔ ترش پھلوں میں ایک ایسا ایسڈ موجود ہے جو خالی پیٹ کھایا جائے تو سینے کی جلن کا باعث بنتا ہے۔ ان سے گیسٹرک السر کا سامنا بھی کرنا پڑ سکتا ہے۔ اب ہم بات کریں گے ان غذاؤں کی جنہیں نہار منہ کھانا چاہیے۔ سب سے پہلے دلیا۔ دلیا معدے کی ہائیڈروکلورک ایسڈ سے حفاظت کا کام کرتا ہے۔ دلیا میں فائبر بھی موجود ہوتا ہے جو کولیسٹرول کی سطح کو کم کرنے میں کارآمد ہے۔ جو کا دلیا۔ جو کا دلیا جسم سے ٹاکسن کی مقدار کو کم کرتا ہے۔ اسے نہار منہ کھانے سے بہت دیر تک آسودگی کا احساس رہتا ہے۔ گندم سیاہ۔ گندم سیاہ معدے کے لیے نہایت بہترین غذا ہے۔ اس میں پروٹین، آئرن اور وٹامنز کی کثیر تعداد موجود ہے۔ تخم گندم۔ تخم گندم جسم میں وٹامن ای اور فولک ایسڈ کو پیدا کرتا ہے۔ اس کے علاوہ اس کے استعمال سے نظام ہاضمہ بہتر انداز میں کام کرتا ہے۔ انڈے۔ کئی ڈاکٹروں کے مطابق روزانہ صبح ناشتے میں انڈا کھانے سے کیلوریز میں خود بخود کمی آتی جاتی ہے۔ تربوز۔ تربوز میں لائکوپین کی زیادہ مقدار موجود ہے جو آنکھوں اور دل کے لیے مؤثر ہے۔ بلو بیریز۔ حالیہ تحقیق کے مطابق بلو بیریز روزانہ کھانے سے یادداشت، بلڈ پریشر اور میٹابولزم کے نظام میں بہتری آ سکتی ہے۔ خمیر کے بغیر اناج کی روٹی کھانا۔ اناج کی روٹی کو کھانے کا بہترین وقت نہار منہ ہے۔ اس میں کاربوہائیڈریٹ اور دیگر غذائیت موجود ہے۔ میوے۔ ناشتے میں میوے کھانا نظام ہاضمے کو بہتر بنانے کا کام کرتا ہے۔ شہد۔ شہد جسم کو چست رکھنے میں مدد دیتا ہے۔ اس کے کئی فوائد ہیں جن میں دماغ کو تیز کرنا اور جسم میں انرجی پیدا کرنا ہے۔ ایک برطانوی تحقیق کے مطابق جو لوگ ناشتے میں مختلف چیزوں کا استعمال کرتے ہیں ان میں کمر بڑھنے یا موٹاپے کا امکان 90% تک بڑھ جاتا ہے، جبکہ امراض قلب کا خطرہ بھی ہوتا ہے۔ تو ذرا ان چیزوں پر بھی ایک نظر ڈالتے ہیں جن سے ماہرین اتنا ڈراتے ہیں۔ غذائیت بخش غذا سے دوری۔ ایک تو آپ شوگر کے مریض ہیں تو صبح کا ناشتہ تگڑا ہونا چاہیے، کیونکہ بڑا اور غذائیت سے بھرپور ناشتے کا استعمال معمول بنا لینا کچھ ہفتوں میں بلڈ شوگر اور بلڈ پریشر کو کم کرنے میں مدد دیتا ہے۔ کچھ عرصے پہلے کی ایک تحقیق کے مطابق پروٹین سے بھرپور ناشتہ بھوک بڑھانے والے ہارمون کی سطح کم کرتا ہے۔ ناشتہ دیر سے کرنا۔ اگر آپ کو صبح اٹھنے کے بعد بھوک نہیں لگتی تو اپنی غذائی عادات کا جائزہ لیں۔ ممکنہ طور پر آپ رات کو بہت زیادہ کھاتے ہوں گے، تاہم اگر صبح بھوک نہ بھی لگے تو بہتر یہی ہے کہ اٹھتے ہی کچھ نہ کچھ کھا لیں، چاہے ایک سیب ہی ہو، تاکہ جسمانی میٹابولزم اپنا کام شروع کر دیں۔ جلد بازی۔ اگر آپ کو دفتر یا کہیں جانے کی جلدی ہے اور کچھ بھی اٹھا کر کھا لیتے ہیں تو یہ عادت آپ کا پیٹ بھرنے کے لیے ناکافی ثابت ہوتی ہے، جس کے نتیجے میں جلد دوبارہ بھوک لگنے لگتی ہے اور بازار کی ناقص اشیاء کا استعمال کرتے ہیں جو موٹاپے کا باعث بنتی ہیں، جبکہ تیز تیز چبا کر خوراک کو نگلنا بھی نظام ہاضمہ پر منفی اثرات مرتب کرتا ہے۔ چکنائی سے پاک دودھ کا استعمال۔ چکنائی سے پاک دودھ کا استعمال وزن کم کرنے کے لیے اچھا انتخاب محسوس ہوتا ہے، مگر جسم کو اس صورت میں کیا فائدہ ہوگا جب وہ اسے ہضم ہی نہیں کر سکے گا۔ عام دودھ ناشتے کے لیے زیادہ بہتر انتخاب ہے، جبکہ چکنائی سے پاک دودھ دن کے کسی اور وقت استعمال کرنا چاہیے۔ فلیور ملک کا استعمال۔ اگر تو آپ فلیور ملک جیسے بادام، سویا یا ناریل کے دودھ کو عام دودھ کے صحت مند متبادل کے طور پر استعمال کرتے ہیں تو جان لیں کہ اگر ان میں مٹھاس شامل ہے تو کوئی فائدہ نہیں ہوتا۔ لوگ ایسے فلیور ملک کی شکل میں زیادہ شکر جسم کا حصہ بنا لیتے ہیں جس کا انہیں احساس بھی نہیں ہوتا۔ پروٹین اور صحت مند چربی سے دوری۔ پروٹین جسم کو توانائی فراہم کرتی ہے، جبکہ صحت مند چربی پیٹ بھرنے اور بے وقت کی بھوک کی روک تھام کرتی ہے۔ تو صحت مند چربی اور پروٹین سے بھرپور ناشتہ جیسے انڈے، گریاں، مکھن اور دہی جسم کے لیے بہترین ثابت ہوتا ہے۔ چائے یا کافی کا نہار منہ استعمال۔ خالی پیٹ کافی یا چائے کا استعمال جسم کے لیے بہت زیادہ تیزابی ثابت ہوتا ہے اور ناشتہ کم کھانے پر مجبور کر کے دن بھر میں الم غلم اشیاء کے استعمال پر مجبور کر سکتا ہے۔ در حقیقت یہ عادت بھوک کی سطح،
तवानाई की सतह और तवज्जो मरकूज करने की सलाहियत के लिए तबाकुन साबित होती है। तो भाइयों और बहनों, आज से आप नाश्ते पर नज़र रखें। इंशाल्लाह अनकरीब हम एक ऐसी वीडियो बनाएंगे जिसमें उम्र के हिसाब से मुकम्मल चार्ट होगा, जिसके मुताबिक आप अपना नाश्ता कर सकें और सेहतमंद और हेल्थी रहें। और अगर आपको लगता है कि ये वीडियो आपके लिए फ़ायदेमंद है तो एक लाइक करें, कमेंट्स में अपनी राय दें और दोस्त, अहबाब और रिश्तेदारों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा।